बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहे खुशबाश रहे, अल्लाह के मान मेरे बखैर आफियत आप लोग रहे। बहुत ही बड़ी अहम ख़बर आई है और एक तो बाजोड़ से ख़बर है और दूसरी जो बड़ी ख़बर है वो हमारे चीफ़ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से मुतालिक है। उन्होंने वो काम कर दिखाया है जिसका पूरी कौम को कई महीनों से इंतज़ार था और इस चीज़ के इंतज़ार के लिए लोगों ने बड़ी दुआएं भी की थी और शायद उम्मीदें भी छोड़ चुके थे कि शायद अब इसके ऊपर काम नहीं होगा। पहले तो मैं आपको बाजोड़ से ख़बर दे देती हूँ। बाजोड़ के अंदर जो है वो बहुत ही कोई बुरी पेश आई है मुबारक ज़ेब के साथ, क्योंकि जितनी बुरी उन्होंने इमरान खान साहब के साथ और इमरान खान से ज़्यादा उन वोटर्स के साथ बुरी की थी, लोटा बन के अपना ज़मीर बेच के जो करोड़ों का सौदा उन्होंने अपने ज़मीर का किया आईनी तरमीम के हवाले से, तो मुबारक ज़ेब के साथ जो है वो बाजोड़ में बहुत ही बुरा सलूक किया है अवाम ने। वहाँ एक मैदान लगा, कोई तकरीब थी और ये पॉलिटिकली तकरीब महसूस हो रही थी क्योंकि उसकी डिटेल्स अभी यारा बहुत बाकी हैं। ये एक तकरीब थी जहाँ पर लोग बहुत बड़ी तादाद में जमा थे। मुबारक ज़ेब ये समझ रहा था कि शायद ये सब करने के बाद और वो कि जी मैं ये ऐलान करूँगा, ये पैसा मैं अपने लोगों की फलाह के लिए लगाऊंगा तो लोगों का गुस्सा ठंडा हो जाएगा। वहाँ पे कुर्सियाँ चल गई हैं। मतलब ऐसी सूरत हाल थी कि मुबारक ज़ेब को भगा के अंदर की तरफ लेकर जाया गया है और लोगों ने वो रुकावटों को अबूर किया है और वहाँ पर जो कोई सिक्योरिटी के लिए लोग खड़े थे वो लोगों को रोकने की कोशिश में मसरूफ़ रहे, लेकिन नाकाम भी रहे और लोग छलांगे लगा के सीढ़ी की तरफ बढ़ रहे हैं और उस स्टेज की तरफ बढ़ रहे हैं जहाँ पर मुबारक ज़ेब बैठा हुआ था। तो मुबारक ज़ेब को तो पीछे के रास्ते से निकाला गया है, मगर लोगों का गुस्सा जो था वो इस बात का पेश खैमा है कि गद्दारी बर्दाश्त नहीं होगी। ये गद्दारी वोट से है। मैं इसको इमरान खान साहब से गद्दारी नहीं कह रही, ये गद्दारी वोट से है और लोगों ने जो वोट के साथ गद्दारी करने वाला है उसका क्या हशर किया है ये आज बाजोड़ में नज़र आ गया है। बार बार बताया जा रहा था कि लोग छोड़ेंगे नहीं आपको, अगर आप इमरान खान से गद्दारी करेंगे या आवाम से गद्दारी करेंगे या वोटर से गद्दारी करेंगे। तो आज उसका जो रिज़ल्ट है वो सबने देखा। अभी से कुछ देर पहले ये बाजोड़ के अंदर इंसिडेंट हुआ है और वहाँ की इत्तला जैसे मज़ीद मौसूल होंगी मैं डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, मगर वहाँ पर लोग इस वक्त शदीद गम गुस्से के अंदर हैं और कुर्सियाँ वहाँ पर उन्होंने तोड़ दी हैं, स्टेज उन्होंने तोड़ दिया है, पुलिस वालों की सिक्योरिटी वालों की नहीं सुनी उन्होंने, और जो स्टेज पर बैठने वाले लोग थे बशमूल मुबारक ज़ेब के उनको भागना पड़ा है उल्टे पाँव और पिछले दरवाजे से। जो दूसरी बड़ी अहम खबर है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और वो खबर हमारी अदालत से आई है। जो हमारे चीफ जस्टिस हैं याहिया अफरीदी साहब, उन्होंने जिस दिन अपना हलफ लिया उस हलफ की शाम को, उस दिन की शाम को याहिया अफरीदी साहब ने एक बहुत ही नहायत ही अहम और गैर मामूली मुलाकात की और ये मुलाकात हुई किनसे, ये ज़्यादा दिलचस्प है। वो 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जिन्होंने ख़त तहरीर किया आमिर फ़ारूक साहब को, जिन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को बताने की बार बार कोशिश की कि अदालत के अंदर मुदाखलत है तो खुदा के लिए इस मुदाखलत को बंद कराएं, हम अपने आइन और अपने हलफ के साथ गद्दारी नहीं कर सकते, हमारे से मर्ज़ी के फ़ैसले लिए जाते हैं और गर्दन पे अंगूठा रख के लिए जाते हैं। ये उन 6 जजेस के बाद उनके साथ क्या कुछ होता रहा ये पूरी कौम जानती है, बताने की ज़रूरत नहीं है। जिस दिन याहिया अफरीदी साहब ने अपना हलफ लिया 26 को, उस शाम को उन्होंने उन तमाम 6 जजेस को मदऊ किया, उनके साथ एक अलग से मुलाकात हुई और ये मुलाकात अब आके रिवील हुई है और बताया गया है कि इन 6 जजेस में सिर्फ वही 6 जजेस शामिल थे। अब इन 6 जजेस में शामिल कौन नहीं था ये और भी इंटरेस्टिंग है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उनको इस मुलाकात में याहिया अफरीदी साहब ने नहीं बुलाया। गुल हसन औरंगज़ेब साहब, उनको भी इस मुलाकात में नहीं बुलाया गया क्योंकि ये वो 2 जजेस हैं। गुल हसन औरंगज़ेब साहब उन जजेस में थे जिनका ये कहना था मुदाखलत नहीं है। पहले ये 2 नोट थे, आपने याद रखना है, ये 2 ख़त थे मुदाखलत के बारे में। पहले कहीं गुल हसन साहब की शामिल थी तस्दीक, लेकिन जब बाज़ाब्ता तौर पे, बाकायदा तौर पे ये ख़त तहरीर हुआ 6 जजेस की तरफ से, तो उसमें मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब के सिग्नेचर्स मौजूद नहीं हैं। तो इसलिए जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने ना मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब को बुलाया, ना तो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को बुलाया। तमाम के तमाम 6 जजेस के साथ बात हुई है। इस बातचीत के बाद एक तो उन्हें यकीन दहानी याहिया अफरीदी साहब ने कराई है कि अब ये हमारा दायरा कार है, इसके अंदर ना मुदाखलत की जाएगी ना ही बर्दाश्त की जाएगी। और उन तमाम 6 जजेस को तसल्ली और यकीन दहानी के बाद एक प्रॉपर, कुछ लोगों का ख्याल है जो अदालती ज़राए हैं उनका ये ख्याल है कि एक बड़ा ही हार्ड हिटिंग किस्म का जो एक पैगाम है
وہ وہاں پہ بھیجا گیا جہاں سے مداخلت ہو رہی تھی کہ اب یہاں پہ مداخلت آپ لوگ نہ کر سکتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ مداخلت کریں گے بھی نہیں، کیونکہ ہم آئین اور قانون کے حساب سے چلنا چاہتے ہیں۔ یہ دو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے آج کی، ابھی سے چند گھنٹے پہلے کی، کہ جس نے ایک تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا لیڈ کرنے کا طریقہ کار عوام تک پہنچا دیا، سمجھا دیا کہ ہونے کیا جا رہا ہے عدالتوں میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو غدار ہے یا ووٹ چور ہے یا جو لوٹا ہے یا جو ضمیر فروش ہے، اس کا حال پبلک کیا کرے گی؟ یہ صرف باجوڑ میں نہیں ہوگا، یہ پاکستان کے ہر اس حصے میں ہوگا جہاں پر لوگوں کے ضمیر جاگ رہے ہیں، مگر جو ووٹ لینے والا ہے وہ ضمیر فروش نکلے گا، وہاں پر سب جگہوں پہ یہ حال ہوگا۔ اب تیسری بات جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ عمران خان صاحب سے متعلق ہے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے اپنی مرضی کی رپورٹنگ کرائی جا رہی ہے، اور خاص طور پہ یہ رپورٹنگ ان لوگوں سے کروائی جا رہی ہے جن پہ کبھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اعتماد کرتے تھے کہ یہ نیوٹرل پلیٹ فارم کے اوپر آ کر گفتگو کرتے ہیں۔ مجھے نام لینے میں کوئی آر نہیں ہے، شبیر ڈار، آپ کو شبیر ڈار جو جیو نیوز کے ساتھ وابستہ ہیں، شبیر ڈار وہ صحافی ہیں جن کا نام باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب نے لیا تھا کہ شبیر ڈار کو بھی بلایا جائے، پھر میں گفتگو کروں گا، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کو لگتا ہے کہ وہ نیوٹرل رپورٹنگ کرتے ہیں۔ میں ان کے اوپر کوئی الزام تراشی نہیں کر رہی، شبیر ڈار یقینی طور پہ نیوٹرل صحافی ہوں گے، لیکن شبیر ڈار کا جو دعویٰ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ تقریباً 2 دن ہو گئے عمران خان صاحب مکمل طور پہ خاموش ہیں۔ عمران خان صاحب نے کسی سے بات چیت نہیں کی، عمران خان صاحب کی بہنیں ان سے ملنے نہیں آئی ہیں، اور جو بشرا بی بی ہیں وہ صرف 1 دن سماعت پر آئی ہیں، اور عمران خان صاحب نہ صحافیوں سے گفتگو کر رہے ہیں، مکمل خاموش ہیں، عدالتی پروسیڈنگز میں مکمل خاموش رہتے ہیں، وکلاء سے انہوں نے بات چیت نہیں کی ہے، اور مکمل خاموشی ہے۔ یہ شبیر ڈار کا دعویٰ ہے جس کے اوپر وہ بات کر رہے ہیں۔ لیکن میرے لیے حیران کن بات یہ ہے کہ دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم ہے جو عمران خان صاحب سے ملاقات کر چکی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب تو بات چیت کر رہے ہیں، اور یہی وہ وقت ہے جب ملاقاتیں شروع ہوئی ہیں تو عمران خان صاحب نے وہ تمام کا تمام قصہ، وہ تمام واقعات ان کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ کس قسم کا ان کے ساتھ سلوک کیا جاتا رہا۔ اب مرضی کی رپورٹنگ اگر ہو رہی ہے تو اس سے کیا نتائج حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں ان کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کوئی دوبارہ سے پی ٹی آئی کے مزید حصے کرنے کا خواہش مند ہے، کوئی عمران خان صاحب کو رپورٹنگ کے، اپنی مرضی کی رپورٹنگ کے ذریعے عمران خان صاحب اور ان کے نیریٹو کو دفن کرنے کا خواہش مند ہے، اور کوئی اپنے حصے کی ایک 1.5 اینٹ کی مسجد جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر کھڑا کرنے کا خواہش مند ہے۔ اب یہ رپورٹنگ خان صاحب کے حوالے سے ہو رہی ہے، مگر انفیکٹ پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب ابھی کھل کر بات چیت کر رہے ہیں۔ یہ وہ ایک کینوس ہے پاکستان کے اندر جو اس وقت بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ چیز وہ جو ہے وہ عالمی حوالے سے ہے۔ وہ عالمی حوالے سے اس لیے ہے کہ امریکہ کے اندر 5 نومبر کا صدارتی انتخاب ہونے جا رہا ہے، لیکن جو پریشان کن بات ہے وہ صرف امریکہ نہیں، پورے پاکستان کے لیے بھی پریشان کن ہے، پاکستانی گورنمنٹ کے لیے پریشان کن ہے، دنیا کے ایک بڑے حصے کے لیے پریشان کن ہے کہ ایران کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اسرائیل کے اوپر اٹیک کرے گا، اور موسٹ پروبیبلی یہ امریکی صدارتی انتخاب سے پہلے ہوگا جو چیزوں کو تبدیل کرے گا۔ اسرائیل اس وقت امریکہ کے صدارتی انتخاب کی طرف بھی فوکس کیے ہوئے ہے، اور ایران اور اسرائیل کی جنگ میں ہمارے لیے جو پریشان کن یا خطرے والی بات ہے وہ یہ کہ یہ جنگ ہمارے دروازے پر ہے۔ ایران کا براہ راست بارڈر بلوچستان کے ساتھ لگتا ہے، مگر بدقسمتی سے پاکستان کے اندر جو خارجی محاذ کی سیاست ہے اس کو آپ مائنس ہی کنسیڈر کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم یہاں پر تیرا لیڈر اور میرا لیڈر کی دوڑ کے اندر شامل ہیں۔ ہمیں نہیں پتا کہ اندرونی محاذ تو ہمارا کمزور ہے ہی، بیرونی محاذ پر ہم کیا کر رہے ہیں، یہ اپنی جگہ پر ایک سوالیہ نشان ہے۔ دیکھتے ہیں کہ پاکستان اس معاملے میں اپنی کیا پوزیشن شو کرتا ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔